अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। आज जिस मौजू पे मैं वीडियो बना रहा हूँ वो ये है कि जो लोग अपने गिरते हुए बालों की वजह से परेशान हैं और वो चाहते हैं कि उनके बाल रीग्रो करें, दोबारा से उगें या गिरना बंद हो जाएं, तो उसके ऊपर मैं एक कंप्लीट वीडियो बना रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ अगर आप ये वीडियो कंप्लीट देखेंगे तो इस प्रॉब्लम से आपको यकीनी फ़ायदा होगा और आप इस प्रॉब्लम से अपनी जान छुड़ा सकते हैं। जिन लोगों के बाल गिरते हैं कि वो उस पे क्या टोटका करें कि उनके बाल गिरना बंद हो जाएं या एटलीस्ट अगर गिर चुके हैं तो दोबारा ग्रो करें। तो इसके लिए मैं आपको थोड़ी सी अपनी, चूँकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है तो उसी से रिलेटेड मैं जो है ना वो आप ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि सब भाइयों को फ़ायदा हो। तो स्टार्ट करते हैं 2012 से। 2012 में मेरे बाल थोड़े थोड़े गिरना शुरू हुए, यानी जब मुझे मेरे दोस्तों ने, रिश्तेदारों ने, जब मैं कहीं जाता था तो मुझे काफ़ी अच्छे बात देखते थे, वो ये चीज़ नोटिस कर रहे थे कि मेरे बाल गिर रहे हैं। तो वो जब मुझे कहते कि आपके बाल गिर रहे हैं तो आहिस्ता आहिस्ता जब ज़्यादा लोग कहना शुरू हो गए तो मुझे भी फील होना शुरू हो गया। और जो मेरा बार्बर था जिससे मैं रेगुलर बाल कटिंग करवाता था, वो भी जब बाल मेरे काटता तो मुझे कहता कि भाई आपके बाल काफ़ी पतले हो गए हैं और गिरना शुरू हो गए, तो लगता है आप जल्दी गंजे हो जाओ। तो ये बातें सुन सुन के डे बाई डे दिल ज़्यादा परेशान हो रहा था। तो सबसे पहले जो चीज़ मैं नहीं करता था और मैंने बालों के लिए करना शुरू की वो ये थी कि मैं सर पे तेल नहीं लगाता था। तो मैंने इतना तेल लगाना शुरू किया, वो भी मुझे मेरे बार्बर ने बताया। तो मैं इतना तेल लगाता था कि बिल्कुल सर फुली जो है ना वो ऑयली कर देता था, यानी जिसको हम देसी ज़ुबान में चप्पड़ का, बिल्कुल चप्पड़ कर देता है, ऐसा इतना तेल लगाता था। लेकिन उससे भी मेरे बाल गिर रहे थे। मैं जब रब करता था बालों को तो मेरे टो पोटें, इनके साथ भी बाल लगते थे। फिर मेरे पास कोई सॉल्यूशन नहीं था, तो नेक्स्ट जो मैंने रेमेडी ट्राई की वो एक दोस्त ने बोला जी कि जो गाड़ियों में या मैकेनिकली जो ग्रीस यूज़ होती है कि वो यूज़ करो, उससे जो है ना उसमें थिकनेस ज़्यादा होती है तो उससे आपके बाल अच्छे हो जाएंगे। नेक्स्ट मैंने ग्रीस ट्राई की, ग्रीस लगाता था जिन जिन एरियाज़ में मेरे बाल गिर रहे थे उन एरियाज़ में। तो आप यकीन करेंगे कि मेरे उससे भी बाल, इतनी स्मेल होती थी और सब कुछ, लेकिन मेरे बाल फिर भी जो फ्लो था उनके गिरने का वो उसी तरह जारी रहा और मेरे बाल गिरते रहे। फिर जो है ना 2015 की बात है कि मुझे जो है ना वो एक बंदे ने रिकमेंड किया कि भाई मेरे बाल गिर गए थे तो मैंने एक रेमेडी ट्राई की तो उससे मेरे बाल जो है ना वो बिल्कुल सही हो गए, दोबारा से ग्रो हो गए और मेरे भी बाल बड़े अच्छे हैं। तो उसने मुझे एक बार्बर का बताया कि उसके पास आप जाओ तो वो आपको जो है ना वो करेगा, आपको इसका इलाज बताएगा। मैं खैर उस बार्बर के पास गया, उसने मुझे ये किया कि जब उस शॉप पे मैं गया तो जो एग्जैक्ट वो बंदा था जिसने उसका इलाज किया था वो अनफॉर्चुनेटली उसको कैंसर हो गया और वो हॉस्पिटलाइज हो गया और मेरा वो ट्रीटमेंट नहीं कर सका। अलबत्ता मेरी उससे फ़ोन में बात हुई तो उसने मुझे एक तरीका बताया कि आप उल्टा रेज़र यूज़ करो, ऐसे ऐसे फ्रंट से बैक की तरफ, और जो बैक जो बाल हैं उसको नीचे से ऊपर की तरफ, उससे आपके बाल को कट लगेंगे। आपकी जो स्किन है वो थोड़ी थोड़ी डैमेज होगी, ब्लड भी निकलेगा, लेकिन आपने ऐसे करना है। और 3 इतवार आपने सर शेव करना है कम्प्लीटली, और उसमें जो है ना उसके ऊपर आपने जो अप्लाई करनी है चीज़ वो ये थी कि लीमू, अदरक, लहसुन जिसको थूम कहते हैं, और प्याज, इन चीज़ों को, यानी प्याज और लहसुन और अदरक, इनको सही तरह पीस के फ्रेश इनको पीसना है और पीस के इनका पानी निकालना है और उसमें लीमू डालना है और वो पानी फिर अप्लाई करना है वो यानी शेव्ड सर के ऊपर। जब आपका सर गंजा हो जाएगा तो उसके ऊपर करना है।
اور 3 اتوار کرنا ہے، پھر آپ کے بال اس میں بولا نکل آئیں گے۔ میں نے یہ ٹوٹکا بھی اپنایا، لیکن میرے بال بالکل بھی اتنی سمیل ہوتی تھی، تکلیف ہوتی تھی، کیونکہ وہ زخم اور کٹ لگے ہوتے تھے اس کے اوپر، میرے بال جو ہے نا وہ لگتا تھا جب سکن پہ تو بہت زیادہ درد ہوتا تھا۔ میں نے یہ بھی ٹرائی کیا، لیکن میرے بال پھر بھی بہتر نہیں ہوئے، بلکہ دن بہ دن اور پتلے ہوتے گئے اور گرتے گئے۔ خیر اس طرح یہ چیزیں میں کرتا گیا، یہ والے طریقے۔ پھر ایک بندے نے مجھے بولا کہ آپ کنٹینیوسلی 2-3 ماہ تک سر کو جو ہے نا وہ شیو کرتے رہیں اس کو۔ تو میں روزانہ صبح سر ڈیلی شیو کرتا تھا، ایک ریزر سے داڑھی بھی شیو کرتا تھا اور سر کو بھی شیو کرتا تھا۔ 2-3 ماہ تک میں نے یہ چیز کی۔ پھر میں نے فیل کیا کہ یار گنجا تو میں پتہ نہیں کب ہوں گا، لیکن میں ابھی سے ہی اپنے آپ کو پکا گنجا کر دیا میں نے۔ پھر میں نے چھوڑ دیا۔ پھر 2021 کی بات ہے، تب تک میرے بال خاصے یہ پورا یہ والا ایریا گنجا ہو چکا تھا، یہ والا فرنٹ سارا۔ تو پھر مجھے ایک دن میں راولپنڈی میں راجہ بازار وہاں سے میں گزر رہا تھا، تو میرے پاس سے 2 بندے گزرے، تھوڑے جلدی گزرے اور جلدی میں انہوں نے مجھے کچھ کہا۔ تو میں نے ان کو کہا، میں نے پوچھا بھائی آپ نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا بھائی آپ ایرینل آئل یوز کیا کریں۔ تو میں نے بولا بھائی یہ نام تو میں نے فرسٹ ٹائم سنا ہے، کیا مجھے آپ تھوڑا اس کے بارے میں بریف کرو گے؟ تو انہوں نے بولا کہ بھائی ایرینل یوز کرو۔ انہوں نے مجھے اپنی موبائل میں پکچر دکھائی، ان کے بال بالکل نہیں تھے، اور پھر لائیو میں ان کو دیکھ رہا تھا، ان کے بال تو بڑے اچھے تھے ماشاءاللہ۔ تو انہوں نے بولا کہ ہم نے ایرینل آئل یوز کیا تھا، اس کی وجہ سے ہمارے بال آ گئے۔ تو میں نے کہا یار اگر یہ کہیں سے مل سکتا مجھے وہ جگہ بتا دو۔ انہوں نے بولا ادھر یہ پیچھے مارکیٹ ہے، ادھر سے مل جائے گا آپ کو۔ تو میں نے کہا اگر آپ مجھے تھوڑا ہیلپ آؤٹ کرو، میرے ساتھ چلو۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ وہ میرے ساتھ گئے، وہ دونوں بندے، اور ادھر جا کے انہوں نے ایک تیل اور اس میں کچھ رفس چیزیں کچھ بتائی، انہوں نے 4200 کا بل بنا۔ تو سرسوں کا تیل تھا اور اس میں وہ چیزیں ڈال کے انہوں نے ایک تیل سا بنا دیا۔ میں لے کے گیا، انہوں نے بولا جی یہ ڈیلی رات کو آپ نے لگانا ہے اور صبح سر دھونا ہے، تقریباً 1 سے 2 مہینے میں آپ کے بال نکلنے شروع ہو جائیں گے۔ وہ اتنا اسمیلی تھا، اس سے اتنی اسمیل آتی تھی کہ میں گھر جب وہ لگاتا تھا تو میری فیملی ساری ڈسٹرب ہوتے تھے اس سے، لیکن بالوں کے لیے میں نے وہ بھی ٹرائی کیا۔ تو تقریباً میں نے 2-3 مہینے وہ یوز کیا، وہ تکلیف برداشت کی، اسمیل برداشت کی۔ ایک دن میں صدر راولپنڈی میں کام سے گیا، تو وہاں کوئی اور 2 بندے میرے پاس سے گزرے، تو جلدی میں انہوں نے بھی گزرتے ہوئے مجھے بولا کہ بھائی آپ ایرینل تیل یوز کیا کریں آپ۔ میں نے کہا کیا چیز کہتے ہیں ایرینل آئل؟ میں نے کہا بھائی کدھر سے ملے گا؟ وہی فلم جو راجہ بازار والے نے سنائی تھی، انہوں نے بھی بولا کہ بھائی ہم پکچر دکھائی سب چیزیں ہوئی، یہ نہیں وہ اسکیمر تھے۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے مجھے شاپ دکھائیں۔ وہ شاپ پہ مجھے لے کر گئے، جب ادھر گیا ہوں تو سیم وہی کہانی، وہی سارا کچھ، وہی پسے ہوئے کوئلے اور یہ وہ بنا کے جعلی چیزیں اور سرسوں کے تیل کا وہ۔ میں نے ان کو بولا، میں نے کہا بھائی یہ جو آپ بتا رہے ہو ریمیڈی میں یہ یوز کر چکا ہوں، مجھے اس کو یوز کرنے میں مسئلہ نہیں ہے، لیکن کائنڈلی آپ مجھے یہ بتا دو کہ آیا اس کو یوز کرنے سے کوئی فائدہ بھی ہوگا یا نہیں، کیونکہ سیم یہی کہانی مجھے راجہ بازار میں بندوں نے سنائی ہے، اور یہ ایک تیل مجھے جیسا سرسوں کا تیل جو 100 یا 150 کی بوتل ملتی تھی، اس میں یہ اسے جو ہے نا کوئلے ڈال کے اور یہ وہ، ان لوگوں نے مجھے ایک چیز بھیج دی۔ تو وہ ہنسنا شروع ہو گئے۔ میں نے ان کو بولا یار آپ بے شک کما رہے ہو، لیکن ایٹ لیسٹ کوئی اچھی چیز بیچو، آپ مارکیٹنگ بھی کر رہے ہو، اچھی چیز ہے سب چیزیں، اچھی چیز بیچو، اگر لوگ کوئی پیسے لگاتے ہیں ان کو فائدہ بھی ہو، لیکن وہ اسکیمر تھے۔ یہ بتانا اس لیے ضروری تھا کہ یہ سب چیزیں کرنے کے باوجود پیسے بھی ضائع کیے، وقت بھی ضائع کیا، تکلیف بھی برداشت کی، لیکن بال جو گرنے ہیں وہ گرتے ہی گرتے ہیں، کیونکہ یہ جینیٹک بھی ہوتا ہے کچھ لوگوں کے، اگر باپ دادا میں ایسے ہے یا فیملی میں ایسے بال گرنا تو ان کو گریں گے ہی گریں گے۔ کچھ لوگوں کو کسی بیماری سے بعض میں ہیپیٹائٹس ہو جاتا ہے، اس کی وجہ سے بخار ہو جاتا ہے، کچھ ہوتا ہے، اس کے بھی بال گر جاتے ہیں۔ تو نارمل جن لوگ کے نہیں گرتے ان کے نہیں گرتے، پتلے ہو جاتے ہیں گرتے نہیں ہیں، جن کے گرتے ہیں وہ جو مرضی کر لیں ان کے بال نہیں رکتے۔ اب دیکھیں پھر ہوا کیا کہ میں نے پھر پیچ یوز کیا، میں نے پیچ یوز کیا، لیکن کیونکہ میرے اوپر بال بالکل نہیں تھے، سائڈ ہوئے
बाल थे, तो पैच की साइडों पे मैंने और पीछे एक क्लिप लगाया, फ्रंट पे मैंने टेप लगाई। वो पैच मैंने 2-3 दफ़ा यूज़ किया। उसकी साइड से बहुत ज़ोर से हार्डली उसको प्रेस करना पड़ता था और बैक से भी फ्रंट पे टेप। तो उससे मेरी साइडों के बाल इतने ज़ोर के खींचे जाते थे कि उनकी वजह से मेरी ये साइडों की यहाँ पे सर में दर्द, यहाँ पे दर्द, बैक पे दर्द, वो मैं यूज़ नहीं कर सकता था। फिर मैंने वो भी छोड़ दिया। जब कोई हल नहीं बचा तो अक्टूबर 2022 की बात है कि फिर मैंने अपॉइंटमेंट ली चांदनी चौक में, मैं रावलपिंडी चांदनी चौक में क्लिनिक है, वहाँ पे मैं गया। मैंने अपना एग्जामिन करवाया, ब्लड टेस्ट चेक करवाया, सारी चीज़ें, अपॉइंटमेंट ली और मैंने ये ट्रांसप्लांट करवाया। ये ट्रांसप्लांट करवा के मैंने PRP के 3 सेशन करवाए, जो ब्लड लेते हैं और उसमें से रेड सेल ख़त्म करके वाइट सेल दोबारा आपके सर में इंजेक्ट करते हैं जिधर आपकी ग्रोथ नहीं हो रही होती। तो उसके बाद माशाल्लाह से मेरे बाल बहुत ज़्यादा नहीं है, चूँकि मेरा डोनर एरिया भी वीक था, लेकिन इतना है कि अभी आप देख सकते हैं कि मेरा ये फ्रंट से थोड़ा सा कवर है सर, ठीक है। बाकी ये तस्वीरें मैं आपको इसमें लगा रहा हूँ अपनी पुरानी, जिसमें मैं बिल्कुल गंजा था और अभी इतना है कि थोड़ा बहुत सर बिल्कुल गंजा नहीं लग रहा। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद ये था कि मेरे काफ़ी सारे भाई अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो तरह तरह की रेमेडीज़ यूज़ करते हैं, महंगे महंगे ऑयल यूज़ करते हैं, शैम्पू यूज़ करते हैं, लेकिन बाल एक दफ़ा गिरना शुरू हो जाए तो बाल नहीं रुकते। इसलिए इनकी वजह से परेशान ना हो, और इसका फाइनल हाल यही है कि अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो ट्रांसप्लांट करवाएं। अगर ट्रांसप्लांट अफोर्ड नहीं कर सकते तो बाल जो मर्ज़ी कर लें, बाल गिरेंगे ही गिरेंगे, उसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आए, कोई सवाल हुआ इसके रिलेटेड तो ज़रूर मुझसे पूछिएगा। कमेंट की सूरत में मैं इंशाल्लाह रिप्लाई करूँगा। थैंक यू वेरी मच।